शायद वक्त आ गया है कि हम अपनी पुरानी बातें खत्म कर दें। ये अल्फाज जैसे सब कुछ बदल गए। कमरे की फिजा, दिलों का बोझ, सब हल्का होने लगा। अब्बू ने गहरी सांस ली। अगर हम वाकई बच्चों की खुशी चाहते हैं तो हमें माजी को भूलना होगा। ताया अब्बू ने सर हिला दिया। मैं तैयार हूँ। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। क्या वाकई सब ठीक हो रहा है? अंसर ने मेरी तरफ देखा। इसकी आंखों में वही खुशी, वही सुकून था। चंद दिनों बाद दोनों खानदान एक साथ बैठे और इस बार बगैर किसी तलखी के मंगनी की तारीख तय हो गई। घर में खुशियों की लहर दौड़ गई। अम्मी ने मुझे गले लगा लिया। आखिरकार सब ठीक हो गया। मैंने आंखें बंद कर लें। दिल में एक ही एहसास था, ये मोहब्बत वाकई सच्ची थी। अंसर ने आहिस्ता से कहा, मैंने कहा था ना, इस बार सब ठीक हो जाएगा। मैं मुस्कुरा दी। ये हमारी कहानी का इख्तिताम नहीं था, बल्कि एक नए सफर की शुरुआत थी। खामोश मोहब्बत अब एक मुकम्मल रिश्ता बन चुकी थी। मंगनी की तारीख तय होते ही घर में जैसे खुशियों का सैलाब आ गया था। अम्मी खरीदारी में मसरूफ थीं, भाई भी अब खुश नजर आते थे और मैं जैसे एक खूबसूरत ख्वाब में जी रही थी। हर दिन नई तैयारी, नए अरमान और दिल में एक सुकून। आखिरकार सब ठीक हो गया। अंसर भी अब पहले से ज्यादा मुतमईन लगता था। वो कभी कभार फोन पर बात करता और हर बार यही कहता, बस कुछ दिन और फिर सब हमारे सामने होगा। मगर जिंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। एक दिन घर में अचानक खामोशी छा गई। अब्बू को किसी ने एक खबर दी थी और उनके चेहरे पर वही पुरानी संजीदगी वापस आ गई थी। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? अब्बू ने सख्त लहजे में कहा। मैं चौंक गई। क्या हवा अब्बू? इन्होंने गहरी नज़र से मुझे देखा। अंसर, वो शहर से बाहर जा रहा है। मुस्तकिल तौर पर मेरा दिल एकदम डूब गया। क्या? मेरी आवाज़ कांप गई। मगर क्यों? उसे बैरून शहर एक बड़ी जॉब ऑफर हुई है, अब्बू ने कहा, और शायद वो यहीं सेटल होना चाहता है। ये सुनकर जैसे सब कुछ एक बार फिर हिल गया। उसी शाम मैंने फौरन अंसर को कॉल की। ये सब किया है? तुम जा रहे हो? मेरी आवाज़ में घबराहट थी। चंद लम्हे खामोशी रही, फिर इसने आहिस्ता से कहा, हाँ, मगर ये हमारे लिए है। हमारे लिए? मैंने हैरानी से कहा, या मुझसे दूर होने के लिए? ऐसा मत कहो। उसकी आवाज़ में दर्द था। मैं ये सब हमारे मुस्तकबिल के लिए कर रहा हूँ, ताकि कल हमें किसी चीज़ की कमी ना हो। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मगर अभी, मंगनी के बाद, वो खामोश हो गया। ये वो लम्हा था जहाँ खुशियों के बीच एक नई आजमाइश खड़ी हो गई थी। क्या ये दूरी हमारे रिश्ते को मज़ीद मजबूत करेगी, या एक बार फिर फासले हमें कमज़ोर कर देंगे? ये सवाल अब हमारी नई जिंदगी का पहला इम्तिहान बन चुका था। अंसर के जाने की खबर ने मेरे दिल को एक बार फिर बेचैन कर दिया था। मंगनी की खुशियां अभी पूरी तरह महसूस भी नहीं हुई थीं कि एक नई दूरी सामने आ खड़ी हुई। मगर इस बार एक फर्क था। हम कमज़ोर नहीं थे, हम साथ थे। अंसर शहर से बाहर चला गया। एक नई जॉब, नई जिम्मेदारियां। मगर इस बार इसके अल्फाज मेरे साथ थे। ये सब हमारे मुस्तकबिल के लिए है। दिन गुजरते गए। हम दोनों मसरूफ हो गए, मगर दिलों का ताल्लुक पहले से भी मजबूत हो गया। कभी फोन पर बात, कभी छोटे छोटे मैसेजेस। हर लम्हा यही एहसास दिलाता था, हम एक दूसरे के हैं। चंद महीनों बाद एक दिन अचानक अंसर का फोन आया। मैं आ रहा हूँ, उसने खुशी से कहा। मेरा दिल जोर से धड़का। सच? कब? कल, इसने मुस्कुराते हुए कहा, और इस बार हमेशा के लिए। मेरी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। अगले दिन घर में एक बार फिर खुशियों का माहौल था। दरवाजा खिला और अंसर अंदर आया। वही मुस्कुराहट, वही आंखों की चमक, मगर अब इसमें एक नया एतमाद भी था। अंकल, उसने एहतराम से कहा, अब मैं तैयार हूँ। अब्बू ने उसकी तरफ देखा और पहली बार
دل سے مسکرا دیے۔ ہمیں بھی یہی انتظار تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں سب وعدے پورے ہو رہے تھے۔ ہمیں بھی یہی انتظار تھا۔ گھر میں خوشیوں کا سما تھا۔ آخرکار وہ دن آ گیا جس کا ہم نے برسوں انتظار کیا تھا۔ شادی کا دن، ہر طرف روشنی، خوشی، دعا۔ امی کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر خوشی کے۔ ابو کے چہرے پر فخر تھا، اور میں دل ہی دل میں بس ایک ہی بات سوچ رہی تھی، یہ سب ایک خواب جیسا ہے۔ انصر میرے سامنے کھڑا تھا، آج وہ صرف میرا تھا۔ نکاح کے الفاظ گونجے، قبول ہے۔ میں نے آنکھوں میں آنسو اور لبوں پر مسکراہٹ کے ساتھ کہا، قبول ہے۔ یہی وہ لمحہ تھا جہاں ہماری خاموش محبت کو ہمیشہ کے لیے ایک نام مل گیا تھا۔ نکاح کے بعد انصر نے آہستہ سے کہا، دیکھا، میں نے کہا تھا نا سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں مسکرا دی، ہاں، مگر یہ سب آسان نہیں تھا۔ وہ ہلکا سا ہنسا، اسی لیے تو یہ محبت خاص ہے۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام لیا۔ یہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں تھی، یہ صبر، یقین اور سچے وعدوں کی جیت تھی۔ شادی کے بعد زندگی جیسے ایک نئے رنگ میں ڈھل گئی تھی۔ سب کچھ بدل گیا تھا، مگر ایک چیز ویسی ہی تھی، ہماری محبت۔ ابتدا کے دن بہت خوبصورت تھے، نیا گھر، نئی ذمہ داریاں، نئے رشتے، اور ان سب کے درمیان انصر کا ساتھ۔ وہ پہلے سے زیادہ خیال رکھنے والا ہو گیا تھا۔ تھک تو نہیں گئی؟ کچھ چاہیے تو نہیں؟ اس کی چھوٹی چھوٹی باتیں میرے دل کو سکون دیتی تھی۔ مگر زندگی صرف خوبصورت لمحوں کا نام نہیں۔ ایک دن گھر کے اخراجات، انصر کی جاب کی مصروفیات، اور میری نئی ذمہ داریاں، سب کچھ ایک ساتھ بڑھنے لگا۔ انصر اکثر دیر سے گھر آتا، میں اس کا انتظار کرتی رہتی۔ کبھی شکایت دل میں آتی مگر زبان تک نہیں لاتی۔ ایک رات میں نے ہمت کر کے کہا، تم پہلے جیسے نہیں رہے۔ وہ چونک گیا، کیا مطلب؟ پہلے تم ہر وقت میرے ساتھ ہوتے تھے۔ میری آواز میں ہلکی سی اداسی تھی۔ اب بس کام، کام اور کام۔ انصر کچھ لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے میرے پاس بیٹھ گیا۔ پہلے میں تمہیں پانے کے لیے لڑ رہا تھا، اس نے نرمی سے کہا، اور اب تمہیں خوش رکھنے کے لیے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ سب ہمارے لیے ہے، اس نے میرا ہاتھ تھام کر کہا، تاکہ ہم کبھی کسی چیز کے محتاج نہ ہو۔ مجھے پہلی بار احساس ہوا، محبت صرف ساتھ بیٹھنے کا نام نہیں، بلکہ ایک دوسرے کے لیے قربانی دینے کا نام ہے۔ میں نے مسکرا کر کہا، مجھے تم پر فخر ہے۔ وہ ہلکا سا ہنسا، اور مجھے ہماری محبت پر۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، وہی احساس، وہی سکون۔ اب ہماری محبت خاموش نہیں تھی، مگر اس کی گہرائی پہلے سے کہیں زیادہ تھی۔